औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ नाज़रीन, आप तमामों का खैर मक़दम और बहुत बहुत मुबारकबादी के साथ यही दुआ है परवरदिगार आलम से कि माह रमज़ान मुबारक बड़ी तेज़ी से आता है और कई बरकतों को और कई रहमतों को लेके आता है। हर घर में खुशियाँ लेके आता है, परेशानियाँ मुसीबतों को दूर करता है। खुदा का पसंदीदा महीना, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का पसंदीदा महीना और अपनी उम्मतों का बरकतों वाला महीना ये माह रमज़ान मुबारक। अली टीवी की जानिब से आप तमामों को और जितने हमारे व्यूवर्स, जितने हमारे चाहने वाले दुनिया के जिस गोशे में हैं, जो हमें यूट्यूब के ज़रिए, जो हमें केबल्स के ज़रिए और जिस तरह से भी हमारे ख़ुद के अली टीवी के ज़रिए हमें देख रहे हैं, उन तमामों के लिए भी हम यही दुआ करेंगे खुदावंद आलम आपकी दुआओं को मकबूल करे मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की बरकतों से। आइए अज़ीज़ान गिरामी, कल हमने आपके सामने अपना एपिसोड पेश किया, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा और आज उसी एपिसोड की उसी किश्त को नई बातों को लेकर, नई चीज़ों को लेकर और यही कि किस तरह से मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने 1400 साल पहले अपनी उम्मत के लिए अपनी ही दी हुई नेमतों में से एक बीमारी का इलाज बताया और कई तरह की प्रॉब्लम से नजात का ज़रिया बताया। हर घर में मौजूद होने वाला सामान जिससे हम अपनी सेहत का ख्याल रख सके, अपनी हेल्थ को बचा सके, क्योंकि फरमाने मासूमीन है सेहत हज़ार नेमत, इससे बढ़कर नेमत कोई नहीं। कल हमने अपने एपिसोड में खजूर की चंद क्वालिटीज़ और चंद फ़ायदे जाने और आज उसी एपिसोड का पार्ट 2 खजूर का मैं आपकी खिदमत में पेश करूँ। मैंने कल आपसे वादा किया था कि हम ये बताएंगे कि किडनी का मरीज़ या जिसको लीवर कमज़ोर है या जिसको हार्ट कमज़ोर है, उनके लिए किस तरह का फ़ायदा करता है खजूर। मासूमीन अलैहिमुस्सलाम का फरमान है कि सीना, फेफड़ा, किडनी, जो भी अमराज उनके दरमियान में होते हैं, जैसे अगर किडनी का कोई मरीज़ है तो डायलिसिस होती है या किडनी की मूवमेंट जो होती है वो स्लो हो चुकी होती है। कई तरह की प्रॉब्लम्स किडनी की वजह से आती है, जिसमें बयान किया जाता है एक लिमिटेड पानी उस मरीज़ को दिया जाता है कि एक लिमिट पानी है आपको पीना है। और कि कई ऐसे जिन्हें स्टोन की प्रॉब्लम्स किडनी की वजह से बढ़ जाती है, तो उनके लिए भी बहुत ज़्यादा डॉक्टर्स मेडिसिन्स कहते हैं ये लेना है, ये लेना है, ये लेना है, ये दवाइयाँ लेनी। और जब हमारे सामने वो मेडिसिन का बॉक्स हमारे सामने रखा जाता है तो हर दिल घबरा रहा होता है और यही सोच रहा होता है इतनी मेडिसिन्स अगर हम ले लेंगे तो हम शिफा होने की बजाय हम और ज़्यादा बीमार हो जाएंगे, क्योंकि जितनी मेडिसिन्स हम लेते हैं वो मेडिसिन बेशक हमारे अमराज को क्लियर तो करती है, हमें उस बीमारी से शिफा तो देती है, लेकिन कई तरह की कमज़ोरियाँ हमारे जिस्म में लाहक हो जाती है। हमारा बदन कमज़ोर पड़ने लगता है, हम बहुत ज़्यादा अपने अंदर एक बेचैनी सी महसूस करने लगते हैं, बिकॉज़ रीज़न यही है कि हम मेडिसिन्स को बहुत लेते हैं। लेकिन हमारे पास मासूमीन अलैहिमुस्सलाम का एहसान है कि उन्होंने हमें इन तमाम बीमारियों से बचने का इलाज बताया है। मासूमीन अलैहिमुस्सलाम में हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर कोई सीना, फेफड़ा या अपनी किडनी की बीमारी में मुब्तला है तो उसे चाहिए कि बरनी खजूर का इस्तेमाल करे। बरनी खजूर जो मैंने कल के एपिसोड में आपको खजूर की किस्में बताई थी, उसमें मैंने बयान किया था। किडनी स्टोन का मरीज़ अगर खजूर खाता है तो उनका स्टोन मिसले रेत, यानी जिस तरह से रेत होती है, मिसले रेत की मानिंद उनका स्टोन खारिज हो जाता है। अगर किसी को स्टोन का प्रॉब्लम है, किडनी स्टोन है या बॉडी में स्टोन का दर्द है, तो आप खजूर का इस्तेमाल किया करें।
اس کے بعد मासूमीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जिसमें रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि खजूर के अंदर कई बीमारियों का इलाज है। जिसे कहा गया फेफड़ों को मजबूत करता है खजूर का खाना, सीने के दर्द को दूर करता है खजूर का खाना, पाइल्स की प्रॉब्लम यानी बवासीर की अगर किसी को प्रॉब्लम है तो कहा गया कि उसको चाहिए कि गाय के दूध में, गाय का दूध ले, मिल्क जो काऊ मिल्क होता है, उस काऊ मिल्क में खजूर 2 पेशी खजूर को रात में भिगो दे और वो सुबह में जब फूल जाती है, हाँ अभी गर्मी का सीज़न है इस लिहाज से अगर आप वो गाय के दूध में भिगोया हुआ खजूर फ्रीज में रख दे, मॉर्निंग में आप उसे बाहर निकाल ले, थोड़ी सी उसकी जब ठंडक कम हो जाए उन खजूरों को चबा चबा कर खा ले और साथ ही साथ आप उसको उस दूध को पी ले। कहा जाता है कि अगर खजूर खाते हैं कोई तो इंशाअल्लाह रसूल खुदा फरमाते हैं बवासीर की तकलीफ़ यानी पाइल्स की प्रॉब्लम से उसे नजात मिलती है। दूसरी चीज़ बयान किया गया है इसी खजूर को अगर बीच का हिस्सा काट ले, यानी पूरा 2 हिस्सों में तब्दील नहीं करना है, सिर्फ एक नाइफ से खजूर के दरमियान में एक पार्ट करना है, उसके दरमियान में गाय का घी उस खजूर के अंदर उस गाय के घी को अच्छी तरह से फिल करना है और उसके बाद में उस गाय के घी वाला खजूर रात में खाकर सो जाए। खजूर की तासीर यह है कि इसमें जो चीज़ भी मिला दी जाएगी लेकिन वो खजूर ही टेस्ट देगा और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप ये ज़रूर करके देखिएगा। अगर किसी को पाइल्स का प्रॉब्लम है, गाय का प्योर गाय का यानी गाँव घी आप खजूर के अंदर पार्ट करिए, उसे बनाइए और उसके बाद उसे फिर से फिल कर दीजिए। फिल करने के बाद उसे बंद कर दीजिए एंड देन वो खजूर को आहिस्ता आहिस्ता आप खा लीजिए। उसके अंदर से उसकी गुठली निकालने के बाद ये अमल करें, इंशाअल्लाह फिर देखिएगा कि आपका पाइल्स का प्रॉब्लम बहुत जल्द दूर हो जाएगा। उसी के साथ मासूमीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर किसी को बहुत ज़्यादा गहरी खांसी आती है, यानी जब खांसी आती है तो इतनी शदीद खांसी आती है कि इंसान अपना पेट पकड़ लेता है या अपने सीने पर हाथ रखता है और जब वो खांसता है तो उसका पूरा बदन पेन करता है। अगर ऐसी किसी को खांसी है तो बयान किया गया खजूर बहुत बेहतरीन इसका नुस्खा है जो खजूर में है। क्या है? खजूर को ले ले, खजूर को गर्म दूध में खजूर के काट ले, अच्छी तरह से काट ले या खजूर को थोड़ा सा 2 खजूर ले ले या 3 खजूर ले ले, उसे ग्राइंडर में पीस ले। खजूर का जब कस तैयार हो जाएगा, उसका जब जूस तैयार हो जाएगा, यानी जब आपने खजूर को पीसा है तो जैसे हम चटनी बनाते हैं खजूर की, बस नॉर्मली उस तरह से उसे ले ले। पके हुए दूध में, उससे खौलते हुए दूध में 2 टेबलस्पून आप उस खजूर को मिला दें, उसे अच्छी तरह से मिक्स करते जाए और दूध को पकाते जाए। बयान किया जाता है जितनी देर तक वो दूध खौलता रहे और वो पकता रहे, थोड़ा सा वो दूध ठीक हो जाए, गैस को बंद कर दे और फिर एक कप में निकाल कर गरम गरम वो खजूर, दूध वाला खजूर आप पी लें। कितनी भी गहरी खांसी होगी, सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो, इसका बेहतरीन इलाज ये है। उसके बाद बयान किया गया है कि हज़रत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेहतरीन तरीका ये होता था कि जब जब दस्तरखान बिछता था उसमें खजूर ज़रूर रसूल खुदा के दस्तरखान पर होता था और जिस दस्तरखान पर खजूर होता था रसूल खुदा उस दस्तरखान पर जब बैठते थे तो खुदा का हम्दो सना शुक्र बजा लाते थे और उस दस्तरखान पर रसूल खुदा मुस्कुराते थे। 7वें इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम 7वें इमाम फरमाते हैं कि खजूर एक सबसे बेहतरीन उम्दा ग़िज़ा है। जैसे मैंने कल के एपिसोड में बयान किया, अगर आप 2 पेशी खजूर को खाकर उस पर चंद सेकंड के बाद अगर आप पानी पी लोगे तो आपका पेट सैर हो जाएगा, यानी आपका पेट फिल हो जाएगा, आपको भूख नहीं लगेगी। उसी तरह से 9वें इमाम फरमाते हैं कि अगर कोई इंसान अपना वज़न बढ़ाने के लिए
جس کو ویٹ پٹ آن کرنا ہے، اگر وزن بڑھانے کے لیے برنی کھجور کھاتا ہے تو اس کا وزن تیزی سے بڑھتا ہے۔ اور حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں ایک شخص آیا، اور جب وہ شخص آیا تو اپنے سر پر ایک طبق رکھا ہوا تھا اور وہ لے کر آیا، اور جب وہ اس نے اپنے سر سے اتارا تو رسول خدا کی خدمت میں بطور تحفہ اس نے اسے پیش کیا۔ جیسے ہی رسول خدا کی خدمت میں اس نے بطور تحفہ اسے پیش کیا تو رسول خدا نے دیکھا اور رسول خدا بہت خوش ہو گئے، اور وہ رسول خدا سے کہتا ہے کہ یا رسول اللہ، میں آپ کی خدمت میں اپنے باغ کے بہترین کھجوروں کو لے کر آیا ہوں۔ رسول خدا بہت زیادہ خوش ہوئے، اور جب ان کھجوروں کو رسول خدا نے دیکھا تو رسول خدا کے کچھ چاہنے والے وہاں پر موجود تھے۔ انہوں نے رسول خدا سے پوچھا یا رسول اللہ، اس کے فائدے بیان کریں۔ تو رسول خدا نے کچھ کھجوروں کے فائدے بتائیں، جس میں رسول خدا ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کھجور پشت کو مضبوط کرتا ہے، یعنی بیک کو مضبوط کرتا ہے، اور رسول فرماتے ہیں کہ اگر مرد اپنے پشت کو مضبوط رکھنا چاہتا ہے، یعنی وہ جلدی بوڑھا نہیں ہونا چاہتا، کہتے ہیں نا کہ بڑھاپا اس وقت نظر آتا ہے جب اس کی پشت کھم جاتی ہے، یعنی جھک جاتی ہے، کہتے ہیں کہ جب وہ اپنے پشت کو مضبوط رکھنا چاہتا ہے تو مرد کو چاہیے کہ روزانہ کھجور کھایا کرے۔ اس کے بعد رسول فرماتے ہیں کہ کھجور میموری کو بہت زیادہ شارپ کرتا ہے، میموری کو بڑھاتا ہے۔ رسول فرماتے ہیں کھجور خون کو اور آنکھ کی قوت کو، خون کو پیوریفائی کرتا ہے اور آنکھوں کی قوت کو، یعنی آنکھوں کی روشنی کو بڑھاتا ہے۔ میں انشاءاللہ جب آنکھ کے درد کا علاج اور آنکھ کے جو کسی کو بہت زیادہ سیویئر نمبر ہوتے ہیں ان کا علاج معصومین علیہ السلام نے کیا بتایا جس سے ان کے نمبر کم ہو جائے، اس میں بھی بیان کروں گی، لیکن میں ابھی کھجور کی بات نکلی اس لحاظ سے بیان کر دوں۔ قوت بڑھاتا ہے، کھانے کو جو بھی ہم کھانا کھاتے ہیں اسے بہت ایزیلی ڈائجسٹ کرتا ہے، بہت ایزیلی ہضم کرتا ہے۔ کھجور کھانے سے ہمارے منہ سے کبھی اسمیل نہیں آتی، ہمارا دہن جو ہے وہ خوشبودار رہتا ہے، بیڈ اسمیل جو ہوتی ہے وہ نہیں آتی۔ اس لیے کہا گیا ہے سحر کے وقت بھی جب ہم اپنی سحری کو مکمل کریں تب بھی کھجور سے، اور افطار کریں تب بھی کھجور سے۔ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی سینے کا مریض یعنی ہارٹ کی پرابلم کو مریض ہے تو اسے چاہیے کہ 7 دانے اجوا کھجور کو گٹھلیوں کے ساتھ کوٹ لے، اسے اچھی طرح سے کوٹ لے، اسے گرائنڈر میں نہ ڈالے ورنہ گرائنڈر میں ہو جائے گی، بلیڈ وغیرہ خراب ہو جائے گی۔ تو ہمارے پاس اگر کوئی سل بٹا موجود ہو تو اسے ڈالے، اس کھجور کو ایک ایک کھجور ڈالتے جائیے، 7 کھجوروں کو گٹھلیوں کے ساتھ کوٹ لے، اور وہ کھجوروں کو کوٹنے کے بعد اسے اسپون میں لے لے اور نگل لے، منہ میں ڈالے اور اسے نگل لے۔ کہا گیا رسول فرماتے ہیں کہ اس سے ہارٹ کی پرابلمز جو ہوگی وہ دور ہو جائے گی۔ اس کے بعد بیان کیا گیا کہ اگر کسی کو ہیموگلوبن کی پرابلم ہے، یہ پرابلم لیڈیز میں بہت زیادہ مشہور ہے، کسی کا 6 پوائنٹ، کسی کا 7 پوائنٹ، کسی کا 8 پوائنٹ، لیکن لیول جو بتایا گیا لیڈیز کے لیے وہ 10 پوائنٹ 11 پوائنٹ بتایا گیا۔ تو اس درمیان میں بلڈ ہیموگلوبن لیول جو کم ہو جاتا ہے اس کی وجہ سے کمزوری بدن میں بہت آتی ہے۔ تو جن کا ہیموگلوبن کم ہے اس کے لیے فرمایا گیا ہے کہ ڈیلی نہار پہ 2 پیشی کھجور کو کھایا کرے، اس سے ہیموگلوبن بہت اچھا ہو جائے گا۔ جس سے بہت زیادہ تھکن یعنی ویکنیس لگتی ہے، بار بار تھک جاتا ہے، تھوڑی تھوڑی دیر میں سانس پھولنے لگتی ہے، ان کے لیے بھی بیان کیا گیا ہے کہ کھجور کا استعمال کرے۔ بہت زیادہ کھجور جسم کی کمزوری کو، جسم کی تھکان کو، جسم کی پرابلم کو دور کرتا ہے۔ عزیزان گرامی، کھجور کی بہت زیادہ کوالٹیز اور بہت زیادہ بیماریوں کا علاج، یہاں تک کہ کہا گیا ہے کہ اگر ہم کسی ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں تو ڈاکٹر کہتا ہے ڈائبٹیز کا بھی اگر مریض ہے تو وہ بھی کھجور کھائے تو بھی اس کے لیے کئی بیماریوں کا علاج قرار دیا گیا ہے کھجور کے اندر۔ تو عزیزان گرامی،
خدا کا یہ بہت بہترین مہینہ اور خدا کی دی ہوئی بہترین نعمتوں والا یہ برکتوں والا مہینہ کہ جس میں ہر دسترخوان پر کھجور ہے. میں انشاءاللہ کل کے ہمارے موضوع میں بھی کھجور ہی کا پارٹ نمبر 3 آپ کی خدمت میں پیش کروں گی، لیکن میں بیان کر دوں. کہتے ہیں معصومین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر ہم اپنے دسترخوان پر بیٹھ کر کسی کو ایک پیشی کھجور دیتے ہیں تو ہم کئی حوران جنت کو خوش کرنے کا کام کرتے ہیں، کئی جنت میں درختوں کو پیدا کرنے کا کام کرتے ہیں، کئی طرح کی نیکیوں کو حاصل کرنے کا کام کرتے ہیں، کئی طرح کی دعاؤں کو قبول کرنے کا کام کرتے ہیں. یعنی جو ہمارے دسترخوان پر ایک پلیٹ میں کھجور رکھا گیا ہو، صرف اس کھجور کی پیشی کو ایک دوسرے افراد کو تقسیم کرنے سے. رسول خدا فرماتے ہیں اگر کوئی کھجور یا افطار کے لیے اپنے گھر میں کسی مہمان کو دعوت دیتا ہے تو وہ پورے سال روزہ رکھنے یا کسی غلام کو آزاد کرنے کا ثواب کماتا ہے. لیکن اگر کوئی کھجور کو کسی کو گفٹ دیتا ہے، یعنی تحفے کے طور پر اگر کھجور کسی کو گفٹ دیتا ہے، اجر عظیم پاتا ہے. تو عزیزان گرامی، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس ماہ کی تمام برکتیں اور نعمتیں ہم حاصل کر سکیں تو میں اپنے ویورز سے، اپنے چاہنے والوں سے یہی درخواست کروں گی، یہی امید کروں گی کہ آپ ماہ رمضان المبارک کے یہ پہلے 2 3 4 دن یا مسلسل آپ کوشش کریے گا کہ اپنے پڑوسی، اپنے رشتہ دار، اپنے چاہنے والوں کو کھجور گفٹ میں ضرور دیں اور بہترین کھجور دیں تاکہ جب وہ افطار کرے تو ان کی بیماریاں بھی دور ہو جائے اور بہترین طریقے سے وہ آپ کو دعائیں دے سکے اور خدا بھی آپ سے راضی ہو جائے. انشاءاللہ پارٹ نمبر 3 کل میں آپ کی خدمت میں ایپیسوڈ لے کر آؤں گی جس میں ہم تھوڑے سے کھجور کی اور کوالٹیز جانیں گے اور بیماریوں کا علاج کھجور کے ذریعے جانیں گے. تب تک کے لیے آپ سے یہی دعا ہے، اپنی دعاؤں میں ہمیں اور علی ٹی وی کو ضرور یاد رکھیے گا اور انشاءاللہ دعا کریں گے انشاءاللہ کہ خداوند عالم آپ کے گھروں میں تمام برکتیں، تمام نعمتیں اور تمام رحمتوں کو نازل کرتا رہے. اور التماس سے دعا یہی ہم آپ سے چاہیں گے کہ آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا اور وقت کے ساتھ آپ طب معصومی ضرور دیکھیے گا اور اس سے فائدہ اٹھائیے گا تاکہ ہم اپنی بیماریوں کا ذریعہ معصومی علاج کر سکے. تب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت. پھر سے کل ملیں گے انشاءاللہ دوبارہ ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ، لیکن اس میں ہم بیان کریں گے کوالٹیز آف کھجور. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. خدا حافظ، والسلام.